बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद फवाद फैज़ और आप तमाम अहबाब को अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, आज हम आपके साथ एक ऐसे टॉपिक को डिस्कस करेंगे जो कि बहुत से लोगों का मसला है आजकल। और वो टॉपिक क्या है? वो टॉपिक ये है कि डिस्चार्ज होते वक्त बिल्कुल लज़्ज़त नहीं आती, या अगर आती भी है तो बस उसी वक्त ही ख़त्म हो जाती है जैसे ही डिस्चार्ज होते हैं। तो बहुत से दोस्त हमसे ये सवाल करते हैं, तो हमने सोचा है कि इसके ऊपर भी हम वीडियो बनाते हैं ताकि उनको इस चीज़ से आगाह करें, इसके बारे में बताएं, इसका इलाज भी आपको बताएंगे। बेहतरीन इलाज, एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन जिसके इस्तेमाल से आपको इंशाल्लाह इसके अंदर लज़्ज़त भी महसूस होगी इंटरकोर्स के दौरान, और आपको मज़ीद ताकत भी मिलेगी, आपकी ताकत को भी बढ़ाएगी इंशाल्लाह। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उन्हें भी सेहत से मुतालिक मुफीद मालूमात मिलती रहें। बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी तरफ से आने वाली तमाम जो मुफीद वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुँचती रहें। नाजरीन, बहुत से दोस्त इस चीज़ की शिकायत करते हैं, हमें बहुत से मरीज़ ऐसे आते हैं जो कहते हैं जी हमें इंटरकोर्स के दौरान लज़्ज़त नहीं आती, और लज़्ज़त अगर आए भी सही तो बिल्कुल उसी वक्त आएगी जैसे ही डिस्चार्ज होगा तो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, और हमारा जो पेनिस है वो भी बिल्कुल ढीला ढाला सा हो जाएगा, उज़्व ख़ास उसके अंदर भी कमज़ोरी आना शुरू हो जाएगी, या फिर कमज़ोरी इस कदर होगी इंटरकोर्स करने के बाद, यानी मुबाशरत जब आप कर लेंगे अपने लाइफ पार्टनर के साथ, उसके बाद बहुत ज़्यादा कमज़ोरी हो जाती है, कमर में दर्द होना शुरू हो जाता है, या टांगों के अंदर काफ़ी कमज़ोरी आना शुरू हो जाती है, घुटनों के अंदर दर्द होना शुरू हो जाते हैं, और बहुत जल्दी यानी कि आपको कमज़ोरी होना शुरू हो जाती है, आपकी कमर तक बिल्कुल कमज़ोर हो जाती है, दर्द होना शुरू हो जाता है। तो ऐसी तमाम चीज़ों को ठीक करने के लिए बेहतरीन मेडिसिन है जो आज हम आपको बताएंगे। वीडियो को आपने आखिर तक ज़रूर देखना है, आपको इसका इस्तेमाल भी बताएंगे, इसके फ़वाइद भी बताएंगे कि आपको इसके क्या क्या फ़वाइद हो सकते हैं। नाजरीन, क्योंकि इस पर हमने पहले भी शायद वीडियो बनाई होगी, लेकिन हर मेडिसिन के बहुत से फ़वाइद होते हैं बॉडी के लिए। पहले शायद हमने इसको ज़रा डिफरेंट तरीके से डिस्कस किया होगा आपके साथ, लेकिन आज हम आपको ज़रा इसका एक अलग तरीका बताएंगे कि इसको किस तरह इस्तेमाल करके आप ऐसी अलामात को ठीक करेंगे जो हमने आपको बताई हैं। नाजरीन, वो मेडिसिन कौन सी है? मेडिसिन है एसिड फास। इसका पूरा नाम है एसिड फास्फोरिकम। ये मेडिसिन इस्तेमाल आपको इसका हम आखिर में बताएंगे, और इसके फ़वाइद आपको बताते चले हम शॉर्टली। बहुत लंबी वीडियो नहीं करेंगे क्योंकि बहुत से दोस्त अब आप तंग आ जाते हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है हमें थोड़ी सी डिटेल भी बतानी पड़ती है। नाजरीन, एसिड फास्ट जो मेडिसिन है, इसके इस्तेमाल से हमने मरीज़ों को जब इस्तेमाल भी करवाई, मरीज़ों के अंदर जो एक कमज़ोरी थी, इंटरकोर्स करने के बाद शदीद कमज़ोरी आ जाती थी, नकाहत होना शुरू हो जाती थी, उनकी बॉडी के अंदर काफ़ी सुस्ती सी आ जाती थी, और उनकी कमर के अंदर दर्द होता था, मरीज़ों की टांगों के अंदर कमज़ोरी आना शुरू हो गई थी। तो इस मेडिसिन के इस्तेमाल से उनकी वो कमज़ोरी बिल्कुल ठीक हो गई। आप भी इस मेडिसिन को जब इस्तेमाल करेंगे इंशाल्लाह आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। तो नाजरीन, हमें मरीज़ों ने बताया कि जब हमने ये मेडिसिन इस्तेमाल की हमें बहुत अच्छा महसूस हुआ, और हमें लज़्ज़त जो है जो कि ख़त्म होती जा रही थी वो भी दोबारा से महसूस होना शुरू हो गई, और बहुत अच्छे तरीके के साथ पहले से भी। यानी कि उन्होंने ये तक बताया कि जब उन्होंने इंटरकोर्स किया है, इंटरकोर्स करने के बाद भी उनको फिर भी दिल कर रहा था मज़ीद करने का, यानी कि उनकी लज़्ज़त जो है वो ख़त्म ही नहीं हो रही थी, उनको मज़ीद लज़्ज़त आ रही थी। यानी कि इस कदर मरीज़ों ने भी हमें बताया है कि उनके अंदर ताकत आई है, यानी डिस्चार्ज होने के बाद भी आपके अंदर ताकत मज़ीद रहेगी इंशाल्लाह। तो ये हम चीज़ें इसलिए बताते हैं आपके फ़ायदे के लिए, क्योंकि ये भी एक मर्ज़ होता है। अगर आपकी लज़्ज़त बिल्कुल ख़त्म हो जाए, कोई भी इंसान है अगर उसके अंदर लज़्ज़त ख़त्म हो जाए, तो ये भी एक अल्लाह ताला की तरफ से एक अमल है मियाँ बीवी का, आपस में हस्बैंड वाइफ का,
تو اس کو بھی اچھے طریقے کے ساتھ ہونا چاہیے. اور اللہ تعالیٰ کو بھی پسند ہے کہ ایک ہسبینڈ جو ہے وہ اپنی وائف کا حق ادا کر رہا ہے وہ بھی اچھے طریقے کے ساتھ. تو اس لیے آپ تاکہ اپنی وائف کا اچھے طریقے کے ساتھ حق ادا کریں، اس لیے ہم آپ کو ایسے ٹپس بتاتے ہیں آپ کی صحت کے لیے. اور ہمارے لیے دعا بھی ضرور کیجیے گا تاکہ ہم آپ کے ساتھ مزید اسی طرح کی ویڈیوز شیئر کرتے رہیں. تو ناظرین، یہ میڈیسن آپ کو ایک تو لذت بھی دے گی مزید، اور آپ کے جو سیمن ہے، مادہ منویہ ہے آپ کا، وہ بھی بہت بہتر ہوگا. اس کی کوالٹی جو ہے وہ کافی اگر پتلا ہو چکا ہے، اس کے اندر کمزوریاں آ گئی ہیں، اس کو بھی یہ ٹھیک کرنے کے لیے بہت زبردست میڈیسن ہے. اور آپ کے اگر وقت سے پہلے بال سفید ہو رہے ہیں، اس کو بھی ٹھیک کرنے کے لیے بہت اچھی میڈیسن ہے. اگر آپ کی عمر بڑھتی جا رہی ہے، اس کی وجہ سے بھی کمزوریاں ہیں، اس کے لیے بھی بہت اچھی ہے. اگر آپ کو جریان کا مسئلہ ہے، قطرے آتے رہتے ہیں مزی کے یا سیمن کے، مادہ منویہ کے، یا احتلام جو ہے وہ بہت زیادہ ہونے لگ گیا ہے، تو ایسی تمام چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت ہی زبردست میڈیسن ہے ایسڈ فاس. ناظرین، بہت اچھا کام کرے گی یہ میڈیسن. اور اس کے علاوہ آپ کی دماغی کمزوری، اعصابی کمزوری، ان تمام چیزوں کو بھی ٹھیک کرنے کے لیے بہت ہی یہ کمال کی میڈیسن ہے. اور خاص طور پر اسٹوڈنٹس کے لیے بھی، اور جو حضرات دماغی کام زیادہ کرتے ہیں ان کے لیے بھی بہت زبردست ہے. اور جو حضرات بیٹھ کر زیادہ کام کرنے والے ہوتے ہیں، دماغی کام، دماغ کو جتنا زیادہ استعمال کرتے ہیں ان کو تھکاوٹ ہوتی ہے مزید، تو ایسے لوگوں کے لیے بہت ہی زبردست میڈیسن ہے ایسڈ فاس. اب اس کو استعمال کیسے کرنا ہے ناظرین؟ اس کو استعمال کرنے کے لیے آپ نے اس کی سی ایم پوٹینسی لینی ہے. بہت سے لوگوں کو اس کا صحیح استعمال بھی پتہ نہیں ہوتا، اس وجہ سے ان کو فائدہ بھی نہیں ہوتا. اس کی سی ایم پوٹینسی آپ نے لینی ہے. اگر آپ نے اپنی کمزوریوں کو ٹھیک کرنا ہے اندر، جیسے مردانہ کمزوری ہے اور لذت کا زیادہ نہ ہونا، سیمن کی کوالٹی کا بہتر نہ ہونا، ایسی چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ نے اس میڈیسن کی سی ایم پوٹینسی لینی ہے. اور اس پوٹینسی کو آپ نے صرف 15 دن کے اندر ایک بار استعمال کرنا ہے. اگر آپ کی ایج تھوڑی زیادہ ہے یا آپ کو مسئلہ زیادہ ہے تو آپ اس میڈیسن کو 10 دن میں بھی ایک بار لے سکتے ہیں. ناظرین، اس کے استعمال سے انشاءاللہ آپ کے بہت سے مسائل حل ہوں گے، یہاں تک کہ صورت انزال کا جو مسئلہ ہے، فوری طور پہ فارغ ہو جانا، اور کمزوریاں وغیرہ، ذکاوت حس وغیرہ، یعنی کہ ہلکا سا کپڑا بھی ٹچ ہونے سے اگر ڈسچارج ہو جاتا ہے آپ کو، تب بھی یہ میڈیسن بہت ہی زبردست کام کرے گی انشاءاللہ. اور سی ایم پوٹینسی کو آپ نے لینا کیسے؟ لینا اس طرح ہے آپ نے کہ یہ ڈراپس کی فارم میں آپ کو ملے گی، قطرے ہوں گے. آپ نے تھوڑا سا تازہ پانی لینا ہے، بے شک 1 گھونٹ پانی لے لیں، اس کے اندر آپ نے اس کے 5 سے 7 قطرے ڈال لینے ہیں، وہ آپ نے پی لینا ہے. یہ آپ پئیں 10 یا 15 دن کے بعد. صرف 1 ڈوز، بہت زیادہ نہیں لینی آپ نے میڈیسن. کوئی بھی میڈیسن ہے اس کو بہت زیادہ استعمال نہیں کرنی جب تک کوئی ڈاکٹر آپ کو نہیں کہتا. تو انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. یہ بالکل سیف پوٹینسی ہے. اور اگر آپ کے قریب کوئی اچھا ڈاکٹر ہے، پہلے تو اسے چیک ضرور کروائیں، اس کو دکھائیں. جو چیز وہ آپ کو سجیسٹ کریں تو وہ آپ کریں، انشاءاللہ آپ کو اس سے مزید فائدہ ہوگا. اگر آپ کے قریب پھر اچھا ڈاکٹر کوئی نہیں ہے یا بالکل ہے ہی نہیں ڈاکٹر، تو آپ کو مسئلے کا بھی حل چاہیے، کمزوری بھی زیادہ ہے، تو پھر آپ اس کو اسی طرح استعمال کر سکتے ہیں جیسے ہم نے آپ کو اس کا طریقہ بتایا ہے. انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.